मसीह खुदावंद में प्यारे भाइयों बहनों, आज पाक जुमेरात है और आज के दिन खुदा यीशु मसीह ने दो साक्रामेंट मुकर्रर फरमाए। पहला पाक खिदमत का, जो कि कहानत का साक्रामेंट भी जिसको कहा जाता है, और आज तमाम काहनों की ईद भी है, इसलिए तमाम काहन भाइयों को आज की ये ईद बहुत बहुत मुबारक हो। इसके साथ साथ तमाम मोमिनीन की भी ईद है, क्योंकि आप सब भी आम कहानत में हमारे साथ शामिल हैं, इसलिए आज की ये ईद आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। आज पाक यूखरिस्त का साक्रामेंट भी मुकर्रर किया जाता है। यीशु मसीह ने आखिरी खाने के मौका पर पाक यूखरिस्त के साक्रामेंट को मुकर्रर फरमाया, जब उन्होंने कहा कि मेरी यादगारी में यही किया करो। पाक जुमेरात को मोंडी थर्सडे भी कहा जाता है, जिसके लिए लातीनी ज़ुबान का लफ्ज़ है मंदातुम, जिसका मतलब है हुक्म। यानी आज के दिन खुदा यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को एक नया हुक्म दिया। मुक़द्दस यूहन्ना की अंजील उसके 13वें बाब की 34वीं आयत में मरकूम है, मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूं कि एक दूसरे को प्यार करो। जैसा मैंने तुमको प्यार किया है, तुम भी ऐसा ही एक दूसरे को प्यार करो। खुदा यीशु मसीह जिसका अजीम मिशन खुदा की शफकत, उसके रहम और उसकी मोहब्बत को बांटना है, वो आखिर तक मोहब्बत करता गया। मुक़द्दस यूहन्ना की अंजील उसके 13वें बाब की पहली आयत में लिखा है, जबकि अपनों को जो दुनिया में थे प्यार करता था, उन्हें आखिर तक प्यार करता गया। लिहाजा आज के दिन जो खुदा यीशु मसीह ने नया हुक्म दिया है, ये मोहब्बत का हुक्म है कि एक दूसरे को ऐसे प्यार करो जैसे मैंने तुमसे प्यार किया है। खुदा यीशु मसीह ने यहूदा अस्करियोती को भी प्यार किया, जो उसका पकड़वाने वाला था, जिसने पैसों की खातर, 30 सिक्कों की खातर यीशु मसीह को पकड़वाया, उसको बेच डाला। खुदा यीशु मसीह उससे भी मोहब्बत का इजहार करता है, जब नवाला अपनी मोहब्बत के साथ उसको देता है और यूं अपनी बेपनाह और बेलौस मोहब्बत का इजहार करता है। मुक़द्दस पतरस जिसने उसका इनकार किया, वो उसके पांव धोता है। लिहाजा खुदा यीशु मसीह अपने ऐसे शागिर्दों, यानी एक पकड़वाने वाला है, उससे भी अपनी बेपनाह मोहब्बत बांटता है, एक इनकार करने वाला है और उससे भी वही मोहब्बत बांटता है। यकीनन यीशु मसीह की मोहब्बत जो है, ये इस कदर अजीम है कि वो इन गुनाहगार इंसानों के गुनाहों के बावजूद उन्हें प्यार करता है। आज की जो लतूरिया है, इसमें हम 4 अहम बातों पर गौर करते हैं, जो एक शागिर्द की ज़िंदगी है, जो एक मसीही की ज़िंदगी है। आज सबसे पहले हम इकट्ठे होना यानी मुत्तहिद होना, इस मसीही कदर पर ध्यान ज्ञान करते हैं। पहला कुरिन्थियों के 12वें बाब की 27वीं आयत में लिखा है, बस तुम फर्दन फर्दन अज़ा होकर मसीह का बदन हो। हम सब मुत्तहिद होते हैं, यानी आज के दिन इकट्ठे होते हैं, और हमारा ये इत्तेहाद, हमारा ये मुत्तहिद होना सिर्फ पाक जुमेरात के लिए नहीं है, बल्कि ये हमारी मसीही ज़िंदगी का एक अंदाज है, अ वे ऑफ लिविंग है, तर्ज़ ज़िंदगी है, मुत्तहिद होना, इकट्ठे होना। लिहाजा बाइबल मुक़द्दस में ख़ासतौर पे नए अहदनामे में मुख्तलिफ अलामात इस्तेमाल हुई हैं। बदन की अलामत इस्तेमाल हुई है इत्तेहाद के लिए, इकट्ठे होने के लिए, और इसके अलावा और भी ऐसे हवालाजात हैं जो मुत्तहिद होने के लिए खूबसूरत अलामत के तौर पर ज़ाहिर करते हैं। तुम मुक़द्दसों के हम वतन और खुदा के घराने के हो, रसूलों और नबियों की उस बुनियाद पर तामीर किए गए हो, जिसके कोने के सिरे का पत्थर खुद मसीह खुदावंद है। यानी अमारत एक और अलामत है
جو اتحاد کے لیے استعمال کی گئی ہے۔ مقدس یوحنا کی انجیل اس کے 15ویں باب کی 5ویں آیت میں لکھا ہے، تاک میں ہوں تم ڈالیاں ہو۔ تاک اور ڈالیاں یہ بھی اتحاد کی ایک خوبصورت علامت ہے، لہٰذا یہ تینوں علامات بدن، امارت اور تاک مسیحی اتحاد اور مسیحی زندگی کی خوبصورت مثالیں ہیں۔ بالنگ الون اس کتاب کا جو مصنف ہے رابرٹ پٹمن، وہ بیان کرتا ہے اپنی کتاب میں کہ سماجی روابط انسان کی صحت کے ضامن ہیں۔ جو تنہا رہتا ہے، سماج سے، خاندان سے، برادری سے کٹ کر، الگ تھلگ رہ کر، یہ چیز انسان کو جسمانی طور پر بھی بیمار کر دیتی ہے اور اس کو ذہنی طور پر بھی بیمار کر دیتی ہے۔ لہٰذا جتنا زیادہ ہم برادری سے منسلک رہتے ہیں اتنا زیادہ ہم بیماریوں سے بچ جاتے ہیں۔ پاک جمعرات کو ہم خدا کا کلام سنتے ہیں اور ایک شاگرد کے لیے ضروری ہے کہ وہ خدا کے کلام سے تربیت پائے، کیونکہ خدا کا کلام ہماری تربیت کرتا ہے، ہمیں تبدیل کرتا ہے اور ہمیں ایک نیا شعور دیتا ہے تاکہ ہم مسیح کی شاگردی میں قائم رہیں۔ اس لیے آج کے دن خدا کے کلام کو بڑے غور سے سنتے ہیں، کیونکہ خدا کا یہ کلام ہماری تربیت کرتا ہے۔ ایک اور خوبصورت موضوع ہے آج کی لتوریا کا، اور یہ ہے خدمت۔ پہلے زمانے میں پاؤں دھونا، جو کہ ایک مہمان نوازی کی علامت تھی، پاؤں دھونا یہ غلام کا فرض تھا، غلام کی ذمہ داری ہوتی تھی، لیکن خداوند یسوع مسیح خود پاؤں دھوتا ہے اپنے شاگردوں کے اور خدمت کا خوبصورت نمونہ دیتا ہے۔ لہٰذا یسوع مسیح پاؤں دھونے کی رسم سے خداوند یسوع مسیح ہمیں سکھانا چاہتے ہیں کہ اصل جو محبت ہے وہ خدمت ہے، اور اصل خدمت محبت ہے۔ ایک شاگرد کی زندگی کے لیے ضرور ہے کہ وہ اپنے استاد کے نمونے پر چلے، اور خداوند یسوع مسیح نے خدمت کا خوبصورت جو راستہ دکھایا ہے یہ محبت کرنے کا ہے۔ لہٰذا یسوع مسیح نے محبت کا حکم بھی دیا ہے اور خدمت کا حکم بھی دیا ہے۔ مقدس یوحنا اس کے 13ویں باب کی 14ویں آیت میں لکھا ہے، ایک دوسرے کے پاؤں دھونے کی خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو تلقین کی کہ میں نے استاد ہوتے ہوئے تمہارے پاؤں دھوئے ہیں، لہٰذا تم بھی ایک دوسرے کے ساتھ ایسا ہی کیا کرو۔ یسوع مسیح جو پاؤں دھو کر خدمت کا، محبت کا کامل نمونہ عطا کرتا ہے، وہ اپنے شاگردوں کو سکھانا چاہتا ہے کہ اپنی ذات کو اپنی انا سے خالی کریں، اپنے دل کو انا سے، خود غرضی سے، نفرت سے خالی کریں، اور اگر آپ اس کی شاگردی میں بڑھنا چاہتے ہیں تو ضرور ہے کہ ہم خدمت اور محبت کے اس عظیم حکم پر عمل کریں۔ آج کے دن ہم پاک یوخرسٹ کے ساکرامنٹ پر بھی دھیان و گیان کرتے ہیں، کیونکہ آج کے دن خداوند یسوع مسیح نے پاک یوخرسٹ کے ساکرامنٹ کو مقرر فرمایا۔ مسیح زندگی کا سرچشمہ، محور اور مرکز پاک یوخرسٹ ہے۔ پاک یوخرسٹ ہمیشہ کی زندگی کا ساکرامنٹ ہے، لہٰذا خداوند یسوع مسیح نے جو پاؤں دھوئے ہیں اس کے بڑے گہرے معنی ہیں۔ صرف خدمت تک محدود نہیں ہے یہ معنی، بلکہ پاؤں دھونے کے معنی، اس کا مطلب بہت گہرا اور وسیع ہے۔ مقدس یوحنا کی انجیل اس کے 13ویں باب کی 4تھی آیت میں لکھا ہے، اس نے کھانے سے اٹھ کر اپنا لباس اتارا۔ یہ خداوند یسوع مسیح کی موت کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ کیسے وہ آسمان کو چھوڑ کر زمین پر اترا تاکہ دوسروں کے لیے قربان ہو، ہمیں ہمارے گناہوں سے رہائی دینے کے لیے وہ اپنا فدیہ دے۔ لباس اتارنے کا یہ مطلب ہے۔ اور پھر لکھا ہے کہ پاؤں دھونے کے بعد خداوند یسوع مسیح نے کیا کیا؟ اپنے کپڑے پہن کر بیٹھ گیا، یعنی وہ اپنی جلالی زندگی کی طرف واپس لوٹ جاتا ہے اپنے مشن کو پورا کرنے کے بعد۔ لہٰذا پاؤں دھونے کا مطلب خداوند یسوع مسیح کی موت کی طرف بھی اشارہ ہے کہ کیسے وہ غلام کی ذات اختیار کر لیتا ہے، کیسے وہ موت تک فرما بردار رہتا ہے۔ یقیناً خداوند یسوع مسیح
पाँव धोने के ज़रिए से अपनी मौत का मतलब भी शागिर्दों को सिखाना चाहते हैं। लिहाजा खुदा यीशु मसीह जो हमारे गुनाहों की गंदगी से हमें धोना चाहते हैं, खुदा यीशु मसीह ने शागिर्दों के गंदे पाँव धोए। वो इसलिए था ताकि उनको पाक करे, और जिस्मानी तौर पर तो उनके जो पानी से पाँव धोए थे उनको साफ किया, उनके पाँव को। लेकिन इसके मानी ये है कि पाक जुमे के रोज़ खुदा यीशु मसीह अपनी सलीबी कुर्बानी से उनके गुनाहों से उनको धो डालता है। ये उसके गहरे मानी है। इसलिए मसीह खुदा में प्यारे भाइयों बहनों, आइए हम यीशु मसीह की इस अजीम कुर्बानी, मोहब्बत और खिदमत के अजीम नमूने को हमेशा अपनी आंखों के सामने रखें और उसके अजीम हुक्म के मुताबिक अपनी मसीही जिंदगी बसर करते रहें। एक शागिर्द की जिंदगी मोहब्बत, खिदमत और पाक यूखरिस्त, यानी जिंदगी की अलतार से दूसरों के साथ जिंदगी बांटना, ये एक अजीम मिशन है जिसका हुक्म खुदा यीशु मसीह ने दिया है। वो मोहब्बत का हुक्म देता है, वो खिदमत करने का हुक्म देता है और पाक यूखरिस्त का भी हुक्म देता है कि मेरी यादगारी में यही किया करो। आइए आज से हम मोहब्बत, खिदमत और पाक यूखरिस्त को अपनी ज़िंदगी का सरचश्मा बनाएं, अपनी ज़िंदगी का असूल बनाएं, क्योंकि इसके बगैर मसीह ज़िंदगी का तसव्वुर नामुमकिन है। आइए आज के रोज़ हम ये अहद करें कि हम अपने दिल को हर किस्म की मगरूरी, अनापरस्ती, गुस्से और नफरत से खाली करेंगे और मसीह की मोहब्बत को अपने दिलों में महसूस करेंगे और ज़िंदगी की अलतार से खिदमत और मोहब्बत के इस अजीम मिशन को जारी और सारी रखेंगे। खुदा हमें ऐसा करने की तौफीक दे। आमीन। दोस्ती का पैगंबर, रेडियो वेरितास एशिया।